नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बच्चों की तालीम व तरबियत और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ग़ुलाम हज़रत ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और अपने खादम हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ऐसी बेहतरीन तरबियत फरमाई कि हज़रत ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने आज़ाद होकर अपने वालिद के साथ जाने से इनकार कर दिया, और हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि आका व मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे कभी डांटा न मारा, बल्कि प्यार व मोहब्बत से मुझे अच्छी बातें सिखाईं। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का इरशाद है कि एक बार आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिकमत और मोहब्बत भरे अंदाज में मुझे यूँ नसीहत फरमाई, ऐ मेरे बेटे, अगर तुमसे हो सके तो सुबह शाम ऐसे रहो कि तुम्हारे दिल में किसी की तरफ से कीना ना हो। ऐ मेरे बेटे, ये मेरी सुन्नत है, जिसने मेरी सुन्नत से मोहब्बत की उसने मुझसे मोहब्बत की, और जिसने मुझसे मोहब्बत की वो मेरे साथ जन्नत में होगा। जब कोई बच्चा गलत काम करता तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे नहायत शफ़क़त व मोहब्बत भरे अंदाज में समझाते और उसके हक़ में दुआ भी फरमाते। एक सहाबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैं बचपन में मदीना शरीफ के बागों में जाया करता, खजूर के दरख्तों पर पत्थर मार मार कर खजूरें गिरा कर खाता। एक दिन बाग के मालिक ने मुझे पकड़ लिया और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में ले गया। आका व मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी शिकायत सुनकर मुझसे दरियाफ्त फरमाया, तुम दरख्तों पर पत्थर क्यों मारते हो? मैंने अर्ज़ की, खजूरें खाने के लिए या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपने नरमी से फरमाया, फिर मत मारा कर, अलबत्ता जो खजूरें पक कर नीचे गिर जाती हैं उन्हें उठाकर खा लिया करो। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मोहब्बत से मेरे सर पर हाथ फेरा और मेरे हक़ में दुआ फरमाई, ऐ अल्लाह, इसका पेट भर दे। एक सहाबिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने बेटे हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बाकायदगी से हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में भेजा करती थी। एक बार हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु चंद रोज़ तक खिदमत अक़दस में हाजिर ना हुए। इन्हें इल्म हुआ तो बहुत नाराज़ हुई और अपने बेटे को बुरा भला कहा। हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने माफ़ी मांगी और पक्का वादा किया कि माँ अब गैर हाज़िरी ना होगी। मैं आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे नमाज मगरिब पढ़ूँगा और अपने और आपके लिए मगफ़िरत की दुआ कराऊँगा। यह कहकर वो बारगाह नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाज़िर हुए। नमाज पढ़कर हजूर पुरनूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे पीछे चल पड़े। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पीछे मुड़कर देखा तो फरमाया, कौन? हुज़ैफ़ा। अर्ज़ की, जी हाँ या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला तेरी और तेरी माँ की मग़फ़िरत फरमाए। काबिल गौर बात यह है कि जो बात हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने घर में अपनी वालदा से कही थी और बारगाह नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अभी अर्ज़ करनी थी, गैब दान नबी ने इनके कहे बग़ैर वही दुआ इरशाद फरमा दी। इस हदीस से पाक से मालूम हुआ कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मती के दिलों के हाल भी जानते हैं, पुशीदा बातों का इल्म भी रखते हैं, और अफसोस करने को दिल करता है उन बदबख्तों पर जो शैतान को तो हाज़र नाज़र मानते हैं और आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे शक करते हैं। हमारे नबी ज़िंदा नबी हैं, हमारे नबी हाज़र नाज़र हैं, हमारे नबी हमारी जानों से ज़्यादा नज़दीक हैं और अपनी उम्मती के हाल से वाक़फ़ हैं। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों की तरबियत का ख़ास एहतमाम फरमाते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों को सलाम करने में हमेशा पहल किया करते थे। इन्हें सलाम में पहल करने की आदत हो जाए, ताकि बच्चों को सलाम में पहल करने की आदत हो जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बच्चों को तलकीन फरमाई कि वो बड़ों को सलाम करने में पहल किया करें, इसका सवाब कहीं ज़्यादा है और सलाम में पहल करने वाला अल्लाह ताला के ज़्यादा करीब हो जाता है।
آقا و مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یوں نصیحت فرمائی، اے میرے بیٹے، جب تم اپنے گھر والوں کے پاس جایا کرو تو انہیں سلام کیا کرو، یہ تمہارے لیے بھی برکت کا باعث ہوگا اور تمہارے گھر والوں کے لیے بھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جھوٹ سخت ناپسند تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے کہ بچوں سے مذاق میں بھی جھوٹ نہیں بولنا چاہیے تاکہ وہ بچپن ہی سے جھوٹ سے دور رہے۔ کم سن عبداللہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک بار میری ماں نے مجھے کہا، یہاں آؤ تمہیں ایک چیز دوں گی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے پاس موجود تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم اسے کیا چیز دو گی؟ میری ماں نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اسے کھجور دوں گی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر تم اسے کچھ نہ دیتی تو تمہارے ذمہ جھوٹ لکھ دیا جاتا۔ آپ دسترخوان پر بچوں کو ساتھ بٹھاتے اور انہیں کھانے پینے کے آداب سکھاتے۔ اگر کوئی بسم اللہ پڑھے بغیر کھانا شروع کر دیتا تو آپ نرمی سے فرماتے، بسم اللہ پڑھ کر کھانا کھاؤ۔ اسی طرح اگر کوئی بچہ دوسرے کے سامنے سے کھانے لگتا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسے پیار سے فرماتے، بیٹا کھانا اپنے سامنے سے کھانا چاہیے۔ حضرت عمر بن ابی سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جب میں بچہ تھا اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نگرانی میں پرورش پا رہا تھا، ایک دن دسترخوان پر اپنے آگے سے کھانے کے بجائے اپنا ہاتھ دوسرے پیالے کی طرف بڑھانے لگا تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بیٹا بسم اللہ پڑھو اور اپنے سامنے سے کھاؤ۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کھانے کے آداب یہ سکھائے کہ کھانے سے پہلے دونوں ہاتھ دھوئیں، پھر بسم اللہ پڑھ کر دائیں ہاتھ سے اپنے سامنے سے کھانا کھائیں، کھانے کے بعد دعا پڑھ کر ہاتھ دھو لیے جائیں اور انہیں رومال یا تولیے سے خشک کر لیا جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پینے سے قبل بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے اور پینے کے بعد الحمدللہ رب العالمین فرماتے اور 3 سانس میں پیتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کھڑے ہو کر کھانے پینے سے بھی منع فرمایا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب کسی کے گھر تشریف لے جاتے تو دروازے کے سامنے نہ کھڑے ہوتے بلکہ دائیں یا بائیں جانب کھڑے ہوتے اور اجازت لے کر اندر جاتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے پروانوں کو بھی عملی تربیت فرمائی، چنانچہ جب کوئی بغیر اجازت گھر میں داخل ہو جاتا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انتہائی شفقت اور پیار بھرے لہجے میں فرماتے، تم دوبارہ گھر سے باہر جاؤ، السلام علیکم کہو اور پھر اجازت لے کر اندر آؤ۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ظاہری صفائی کا بے حد اہتمام فرماتے اور لوگوں کو بھی اس کی تلقین فرماتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لباس و جسم کی صفائی، مسواک کے ذریعے منہ اور دانتوں کی صفائی اور الجھے ہوئے بالوں کی صورت میں کنگھی کرنے کی ترغیب دیتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، صفائی نصف ایمان ہے۔ ایک اور حدیث پاک میں پاکیزگی اور نماز دونوں کی اہمیت یوں بیان فرمائی گئی، جنت کی چابی نماز ہے اور نماز کی چابی طہارت ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے، اللہ پاک ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری پیاری سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ نبی الکریم الامین، وآخر دعواہم ان الحمدللہ رب العالمین۔